अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं समी इब्राहिम और आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। बड़ी अहम आज गुफ्तगू आपके साथ शेयर करनी है। बड़ी अहम डेवलपमेंट है और वो ये कि अब अमेरिका के सफ़ीर डोनाल्ड ब्लूम जो पाकिस्तान में हैं, उनकी एक्टिविटी क्या है, पिछले जो चंद हफ़्ते वो यहाँ पर रहे हैं, क्या उन्होंने किया, क्या जो सफारती आदाब हैं उनकी खिलाफ वर्जी तो नहीं की, बग़ैर इजाज़त किस किस से मिले, क्या डिस्कशन हुई। बड़ी उनकी इम्पोर्टेंट मुलाकातें हुई हैं। एक तो शहबाज शरीफ साहब से जो वज़ीर आज़म हैं, और दूसरी सदर मुमलिकत जनाब आरिफ अलवी साहब से। जो आरिफ अलवी साहब से मुलाकात थी वो तो अपनी उन्होंने असनाद उनको पेश की, एक फॉर्मल थी, लेकिन उसके अंदर डेफिनेटली बहुत सारी गुफ्तगू हुई, क्योंकि जो आरिफ अलवी साहब हैं उनका ताल्लुक़ PTI से है। शहबाज शरीफ साहब ने भी अपने खोल दिए सारे, उनका अपना दिल खोल के रखा और बड़े मिन्नतें तरले और पता नहीं क्या कुछ वो हमें सोर्सेज ने बताया, वो भी मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। लेकिन एक बड़ा सवाल जो आज हम आपके साथ डिस्कस करेंगे कि जो डोनाल्ड लू हैं, डोनाल्ड लू वो असिस्टेंट सेक्रेटरी ऑफ स्टेट अमेरिका के, जिन्होंने अमेरिका में पाकिस्तान के सफ़ीर असद मजीद को आके ये कहा था कि जाएं और अगर नो कॉन्फिडेंस मोशन में इमरान खान को आपने हटा दिया तो फिर पाकिस्तान की माफ़ी तलाफ़ी हो जाएगी, और अगर आपने नहीं हटाया इमरान खान को तो हम आपको आइसोलेट कर देंगे। वो जो साजिश है अमेरिका की, उसके जो मेन किरदार हैं जो इमरान खान साहब ने बयान की, वो हैं डोनाल्ड लू, असिस्टेंट सेक्रेटरी ऑफ स्टेट। अब बड़ा सवाल ये है कि अमरीकी ताल्लुकात पाकिस्तान के साथ बहाल हो रहे हैं एवरी डे। सफ़ीर साहब ने भी बाकायदा काम शुरू कर दिया। वैसे तो वो काम पहले भी कर रहे थे, मैं आज आपको बताऊंगा कि उन्होंने वायोलेशन क्या क्या की है, लेकिन सर जी वो तो मालिक हैं, आपको पता है, वो तो आका हैं इस इम्पोर्टेड हुकूमत के, उनसे सवाल कौन कर सकता है। लेकिन जो इससे पहले असिस्टेंट सेक्रेटरी ऑफ स्टेट थी एलिस वेल्स, वो आपको पता है कि हर दूसरे महीने में वो पाकिस्तान आई होती थी और इतनी उन्होंने मुलाकातें की जनरल कमर जावेद बाजवा साहब से, पाकिस्तान के जो वज़ीर ख़ारजा हैं उनसे, और जो दूसरे स्टेक होल्डर्स हैं। अब डोनाल्ड लू उनकी जगह पर हैं, तो क्या वो पाकिस्तान आएंगे? अमेरिका क्या सोच रहा है? क्या उनकी ज़िम्मेदारियां किसी और को दे दी जाएंगी? इमरान खान साहब ने तो ये मुतालबा किया कि डोनाल्ड लू को हटा दिया जाए, फारिग कर दिया जाए। पाकिस्तानी क्या कहते हैं? बड़ा इंटरेस्टिंग है हमारा फ़ॉरेन ऑफिस क्या कहता है डोनाल्ड लू के हवाले से, जिसके बारे में पाकिस्तान के सफ़ीर ने ये कहा कि उन्होंने कहा, धमकी दी, अब वो आ रहे हैं, आने वाले हैं, क्या उनकी आमद का पहले ऐलान किया जाएगा, या जब वो दौरा करके चले जाएंगे फिर कौम को बताया जाएगा? हमारा फ़ॉरेन ऑफिस उन्हें कैसे रिसीव करेगा? हमारी जो मुसल्लह अफवाज हैं उनके सरबराहान उन्हें कैसे रिसीव करेंगे? क्योंकि इमरान खान बार बार ये कह रहे हैं कि हमें तो किसी इंक्वायरी का नहीं बताया गया। ये जो बात आ रही है कि हमने कि इंक्वायरी कर दी थी कि ये साजिश है, तो इंक्वायरी किसने की, किसके हुक्म पर की, उसके TOR क्या थे, किस किस से रब्ता हुआ, क्या डोनाल्ड लू को भी इन्वेस्टिगेट किया गया, यानी कोई उनसे सवाल किया गया, उनकी तरफ से कोई जवाब आया? और फिर ये इमरान खान साहब का कहना कि ये बताया गया कि इस तरह के मरासले तो आते रहते हैं, तो ये पाकिस्तानियों के लिए इस किस्म की जूतियाँ खाना कोई बड़ा मसला नहीं रहा माजी में। ये तो इमरान खान थे जो इसके ख़िलाफ़ खड़े हुए, जिन्होंने इसको रजिस्ट किया। बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं ये आज हम आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं। अब जनाब जो सफारती आदाब है मैं आपको वो बता देता हूँ। जब भी कोई सफ़ीर किसी भी मुल्क में जाता है, यानी पाकिस्तान में अगर कोई सफ़ीर आता है, तो सबसे पहले वो जो चीफ़ ऑफ प्रोटोकॉल है फ़ॉरेन ऑफिस का, उसको अपने क्रेडेंशियल्स पेश कर देता है, और इस दौरान उन्हें ये कह दिया जाता है कि जब तक आप सदर साहब को अपने क्रेडेंशियल नहीं देंगे, अपनी सफारती असनाद, उस वक्त तक आप अपने ऑफिस में यहाँ पर काम कर सकते हैं, लेकिन ना तो आप किसी को कोई इंटरव्यू देंगे और ना ही आप किसी से कोई मुलाकात करेंगे, कोई पब्लिक स्टेटमेंट आप नहीं देंगे। ये सफारती आदाब हैं और पाकिस्तानी सफारतकार भी ऐसा ही करते हैं। लेकिन यहाँ पर क्या हुआ? डोनाल्ड ब्लूम 2-3 हफ्ते पहले आ चुके थे पाकिस्तान। चीफ़ ऑफ प्रोटोकॉल को उन्होंने असनाद पेश किए, उन्हें भी बता दिया गया कि ना आपने इंटरव्यू देना है, ना आपने पब्लिक स्टेटमेंट देनी है, ना आपने किसी से मिलना है। लेकिन क्या किया जनाब डोनाल्ड ब्लूम ने? उन्होंने एक बड़ा हमारा मुअज़्ज़ज़ अखबार है डेली अंग्रेज़ी का, मैं नाम नहीं लेता, आपको पता है क्या है, वो वहाँ पर भरपूर एक इंटरव्यू दे दिया।
ڈونلڈ بلوم صاحب نے زبردست پورا انٹرویو کھڑکا دیا جناب، اور نہ فارن آفس میں اتنا تپڑ، نہ ہمارے وزیر خارجہ ان میں اتنا تپڑ. ویسے آج کل ان کی جو کوٹس ہیں اور جو وہ پہنتے ہیں کپڑے بڑے ٹائٹ ہوئے ہیں. میں کچھ سفارتکاروں کو سن رہا تھا، وہ کہہ رہے تھے کہ آپ خفا نہ ہوں، کپڑے نئے لے لیں، کوئی اپنی جیکٹ نہیں لے لیں، کیونکہ ایسا نہ ہو کہ کہیں میٹنگ میں بیٹھے ہوں تو آپ کا بٹن پڑک سے ٹوٹ کے وہ جائے، کیونکہ ماشاءاللہ مال وال بڑا کھا رہے ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں اور بھی صحت دے، مکھن ملائی بادام، تو وہ بہت صحت مند ہو گئے ہیں. اور کپڑے پرانے جو ہیں نا اب وہ ان کو پورے نہیں آتے، وہ تو نئے کپڑے. یہ کچھ سفارتکاروں کی آن ریکارڈ، سابق سفارتکاروں کی آن ریکارڈ یہ ان سے استدعا ہے جو میں ان سے کہہ رہا ہوں. تو جناب ڈونلڈ بلوم نے یہ انٹرویو دیا، کسی ہمارے وزیر خارجہ نے، وزارت خارجہ نے، ہمارے وزیر اعظم آفس نے، کسی نے پوچھا کہ جناب آپ یہ کیا کر رہے ہیں؟ اچھا جی پوچھنا تو دور کی بات ہے، کوئی آفیشیل ان سے نہیں مل سکتا تھا جب تک اسناد نہ ان کی پیش ہوئی ہوں. لیکن ہمارے وزیر خارجہ جناب بلاول زرداری، اب ان کو بھٹو کہنے کو دل نہیں کرتا، نام میں تھا نا بلاول بھٹو زرداری، اب صرف انہیں بلاول زرداری کہنے کا دل کرتا ہے. وہ جناب انہوں نے امریکی وزیر خارجہ کو ریسیو کر لیا اپنے آفس میں. تو کون جو سفارتکار ہے ہمارے دفتر خارجہ کا، وہ ان سے پوچھے گا کہ جناب یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ دندناتے پھر رہے ہیں. میں آپ سے بتا رہا ہوں بالکل. مجھے یاد ہے کہ جس طرح مودی یہاں پر آیا تھا نواز شریف کے دور میں اور ویزوں کے بغیر، تو ہمارے ایک دوست ہیں لاہور کے رپورٹر، انہوں نے کہا کہ وہ لوگ جن کے اوپر الزامات کہ انہوں نے پاکستان میں دہشت گردی کرائی، لاہور کی سڑکوں پر دندناتے پھر رہے ہیں، کوئی انہیں پوچھنے والا نہیں ہے. تو ایگزیکٹلی کسی میں اتنا تپڑ نہیں ہے کہ وہ یہ پوچھ سکے کہ یہ سفارتی آداب کی خلاف ورزی کیوں ہو رہی ہے. یہی وہ بات ہے جو عمران خان کہتا ہے کہ ہم غلام نہیں ہیں، ہم برابری کی بنیاد پر کرنا چاہتے ہیں. کیا ہمارے سفیر کو امریکہ میں یہ سہولت میسر ہے؟ بالکل میسر نہیں ہے. اگر وہ اس طرح کرے تو اس کو ناپسندیدہ شخصیت دے کے نکال دیا جائے گا. لیکن یہاں پر کیا ہو رہا ہے یہ آپ خود فیصلہ کر لیں. اور ڈونلڈ لو کی میں نے آپ سے بات کہی، ان کو آپ کیسے ریسیو کریں گے پاکستان میں؟ ادھر ہمیں یہ اطلاع ملی ہے کہ پاکستانی وزارت خارجہ نے یہ بالکل یہ ظاہر آمادگی کر دی ہے اس پر. انہوں نے کہا جی ڈونلڈ لو آئیں، ہمارے سروں پر، ہماری آنکھوں پر ریڈ کارپٹ انہیں دیں گے. یہ جناب کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، یہ سازش وازش تو کوئی مسئلہ ہی نہیں، آپ ہمارے آقا ہیں. یعنی میں یہ آپ کو اس کی تشریح بتا رہا ہوں. گورنمنٹ آف پاکستان نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ ڈونلڈ لو اگر آئیں گے بطور اسسٹنٹ سیکرٹری آف اسٹیٹ تو فل ویلکم اکارڈ کیا جائے گا، انہیں بھرپور استقبال کیا جائے گا، مکمل ایکسیس دی جائے گی، نہایت عزت. وہ شخص جو پاکستانیوں کو کہتا ہے کہ اگر تم نے اپنے الیکٹڈ پرائم منسٹر کو نہیں ہٹایا تو پھر ہم آپ کا ستیہ ناش کر دیں گے، وگرنہ ہم آپ کو معاف کر دیں گے اگر آپ نے عمران خان کو ہٹا دیا. تو وہ شخص جب پاکستان آ رہا ہے تو ہم بالکل اس کو بھرپور، اس کا یہ موجودہ امپورٹڈ گورنمنٹ اس کا استقبال کرنے کے لیے تیار ہے. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا وہ اعلان کر کے آتے ہیں یا خود امریکہ یہ فیصلہ کر لیتا ہے کہ جی ہم ان کی جگہ رسپانسبلٹی کسی اور کو، ڈپٹی سیکرٹری کو دے دیتے ہیں. کیونکہ ابھی سید دلاور عباس جو ٹریڈ کونسلر ہیں، پاکستانی ہیں یہ اوریجن کے، وہ بھی آئے ہیں، ان کی بھی ملاقاتیں ہوئی ہیں. ابھی ایک نارکوٹکس سے اسسٹنٹ سیکرٹری آف اسٹیٹ جو نارکوٹکس کی جن کے پاس ڈیلنگ ہے، ان کی بھی موجودگی پاکستان میں ہونے کی اطلاعات ہیں. تو بڑا ایک انٹرسٹنگ یہ سینیریو ہے کہ ڈونلڈ لو جو ہے ان کے حوالے سے ہم کہہ رہے ہیں کہ جناب آپ آ جائیں، ہم بالکل آپ کو آپ کا خیر مقدم کریں گے. آپ ہمارے بڑے پیارے مہمان ہیں، آپ ہمارے دلوں کی دھڑکن ہیں، آپ ہماری آنکھوں کے لیے ٹھنڈک ہیں، یہ فرما رہے ہیں جناب پاکستانی جو ہمیں ذرائع نے بتایا. بہرحال اجازت دیجیے، اگلی ویڈیو میں جلد ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.